अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। सीपेक की 10 साल एनिवर्सरी मनाई गई है, जिसमें बताया गया है कि अब तक सीपेक के तहत पाकिस्तान में $25.5 अरब के मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं। आज की वीडियो में आपको तफसील से बताएंगे कि किस फील्ड में कितने मंसूबे मुकम्मल हुए, कितने हजार मेगावाट बिजली पाकिस्तानी सिस्टम में शामिल हो चुकी है, हाईवेज और मोटरवेज कितनी तवील बन चुकी हैं, ट्रांसमिशन लाइन और फाइबर ऑप्टिक का नेटवर्क कहां तक पहुंचा और गवादर की क्या अपडेट है। अगर बात करें सीपेक की, तो इसका बुनियादी काम पीपल्स पार्टी के टेन्योर के अंदर शुरू हो चुका था। इसका एमओयू आते ही नून लीगी हुकूमत ने 5 जुलाई सन 2013 को साइन किया, लेकिन उसके बाद काम शुरू होने में तकरीबन 2 साल ताखीर हुई, क्योंकि दरमियान में पीटीआई का धरना शुरू हो गया। धरना कंक्लूड होने के बाद अप्रैल 2015 में इस प्रोजेक्ट के ऊपर, सीपेक के ऊपर फिजिकल काम का आगाज हुआ। 4 इब्तदाई तौर पर फील्ड्स टारगेट की गई, जिनमें काम शुरू किया गया। सबसे पहले ग्वादर पोर्ट और उसका इंफ्रास्ट्रक्चर, दूसरा ट्रांसपोर्ट का नेटवर्क, तीसरा एनर्जी यानी कि बिजली के मंसूबे, और चौथा स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स। अगर बात करें गुज़िश्ता 10 सालों की, एमओयू साइन हुए 10 साल हुए हैं, लेकिन काम शुरू हुए 8 साल हुए हैं। तो इस दौरान अब तक हमारे सिस्टम में 8020 मेगावाट बिजली शामिल हो चुकी है, जो कि सीपेक के प्रोजेक्ट के अंदर बने हैं। इसके अलावा चंद दीगर मंसूबे भी हैं जो चाइना ने बनाए, लेकिन वो सीपेक के अंडर नहीं आते। मसलन कराची में लगने वाले 2 बड़े न्यूक्लियर पावर प्लांट कैनप 2 और कैनप 3 1100 मेगावाट मजमूई तौर पर 2200 मेगावाट बिजली पैदा कर रहे हैं। ये भी इसी टेन्योर में लगे, लेकिन ये सीपेक के अंडर नहीं है, वो अलहदा से पाकिस्तान चाइना कोलैबोरेशन थी। इस तरह दीगर के मंसूबे, मसलन दासू डैम, वो सीपेक के अंडर नहीं आता, लेकिन पाकिस्तान चाइना मिलकर बना रहे हैं। तो जो प्रोजेक्ट्स सीपेक के तहत लगे, उनमें 8020 मेगावाट बिजली पाकिस्तान को शामिल की जा रही है। उसके बाद 809 किलोमीटर की मोटरवेज और हाईवेज सीपेक के अंडर मुकम्मल हुई। एक तो मुल्तान सक्खर मोटरवे और दूसरी हाकला डीए खान मोटरवे, ये 2 बड़ी हैं। इसके अलावा कराक्रम हाईवे का भी एक पोर्शन इसके तहत मुकम्मल हुआ है। फिर पाकिस्तान की जदीद तरीन ट्रांसमिशन लाइन सीपेक के तहत मुकम्मल होकर ऑपरेशनल हो चुकी है, जो कि मटियारी से लाहौर तक है, 880 किलोमीटर तवील है। इस ट्रांसमिशन लाइन के जरिए थर के कोयले पे पैदा होने वाली सस्ती बिजली पाकिस्तान के मेन नेटवर्क में शामिल हो रही है। इसके साथ साथ 820 किलोमीटर तवील एक फाइबर ऑप्टिक बिछी है, खुंजराब से लेकर रावलपिंडी तक। इस फाइबर ऑप्टिक के जरिए पाकिस्तान थ्रू चाइना दुनिया भर के साथ इंटरनेट के जरिए मुंसलिक हो चुका है। इससे पहले पाकिस्तान के पास जो ऑप्शन थी, वो बहरा अरब में बिछी हुई वो फाइबर ऑप्टिक्स थी, जिनके जरिए पाकिस्तान दुनिया के साथ मुंसलिक था। अगर खुदा न खास्ता वो कभी कट जाती थी तो हमारे यहाँ इंटरनेट बिल्कुल बंद होता था। अब हमारे पास एक ऑल्टरनेट रूट है थ्रू चाइना, जो हमारे यहाँ इंटरनेट की सहूलियात को बेहतर कर रहा है। ये मंसूबे तो वो हैं जो मुकम्मल हो चुके हैं। इसके अलावा 36 मंसूबे ऐसे हैं जो इस वक्त अंडर कंस्ट्रक्शन है, जो $35.5 अरब के हैं। उनमें से कई मोटरवेज, हाईवेज और बिजली का सिर्फ एक मंसूबा रह गया, जो कि सुक्खी किनारी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है। 884 मेगावाट का पन बिजली मंसूबा, वो इसी साल इंशाल्लाह दिसंबर तक मुकम्मल होगा। तो उसकी शमूलियत के बाद सीपेक के तहत बिजली जो पाकिस्तान को मिल रही होगी, वो तकरीबन 8900 मेगावाट होगी। इसके अलावा पाकिस्तान अब आहिस्ता आहिस्ता इंडस्ट्री की तरफ जा रहा है। सीपेक के तहत 9 स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनने थे, उनमें सिर्फ 2 बने हैं जहां पर इंडस्ट्रीज लग रही हैं। एक फैसलाबाद के अंदर अलामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी, और दूसरा नौशहरा के पास रशकई स्पेशल इकोनॉमिक जोन। जबकि 2 स्पेशल इकोनॉमिक जोन में अभी सिर्फ इब्तदाई काम का आगाज हुआ। एक बोस्तान, जो कि कोयटा करीब वाक़ है, और दूसरा धाबेजी, जो कि कराची के मज़ाफ़ात में है। इस मामले में पाकिस्तान बहुत सुस्त रहा। हमने इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट तो फटाफट लगा लिए, एनर्जी के मंसूबे मुकम्मल किए, लेकिन जिस जगह असल जॉब्स क्रिएट होनी थी, वो अभी तक हमने टैप अप नहीं किए।
اگر بات کریں فی الحال جتنے بھی منصوبے مکمل ہوئے ہیں سی پیک کے، ان میں کتنی جابس کریٹ ہوئی، تو وہ ہیں 1,92,000 جابس جو کہ لوگوں کو مل چکی ہیں، اور یہ زیادہ شمار ہے چائنیز فارن منسٹری کے۔ اب پاکستان میں کہا جاتا ہے سی پیک سلو ہوا، بالکل سلو ہوا۔ اس کی 3 بنیادی وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ، ملک کے اندر امن و امان کی خراب صورتحال۔ داسو کے مقام پر ایک حملہ کیا گیا چائنیز کے اوپر، پھر کراچی یونیورسٹی میں خودکش حملہ کیا بلوچ سیپریٹسٹ نے، اس کی وجہ سے چائنا تھوڑا بیک فٹ پہ گیا۔ اس کے علاوہ 2 سے 2.5 سال جو کرونا کے تھے، اس دوران سویر لاک ڈاؤن رہا چائنا میں، اس وجہ سے جو سی پیک کے پروڈکٹس ہیں وہ سلو ہوئے۔ اور تیسری وجہ، سی پیک کہتا ہے جو پاکستان کے اندر انرجی کے پروڈکٹس لگے تھے ان کو پیمنٹس دینے میں پاکستان لیٹ کر رہا تھا، تو اس وجہ سے بھی چائنیز انویسٹر نے پیسے خرچ کرنا سلو کر دیا۔ یہ 3 بڑی وجوہات ہیں، ان کی وجہ سے سی پیک سلو ہوا، اور ابھی بھی کہ بہت فاسٹ نہیں ہے۔ ابھی بھی ہم نے سی پیک کہتا ہے جو آئی پی پی تھا ان کے پیسے دینے ہیں اور دیگر منصوبے ہیں۔ پھر ہمارے ہاں انڈسٹری کیوں نہیں ریلوکیٹ ہو سکی، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ملک کے اندر وہ قوانین نہیں بن سکے، یا ان قوانین کو امینڈ نہیں کیا جا سکا جو انڈسٹریلائزیشن کو فروغ دے۔ چائنیز انڈسٹری پاکستان آنے کی بجائے اب بھی کمبوڈیا جا رہی ہے، بنگلہ دیش جا رہی ہے، ویتنام جا رہی ہے۔ کیوں؟ ہمارے ہاں انڈسٹری کو شفٹ کرنے کے مسائل بہت ہیں، قوانین اس قدر زیادہ ہیں کہ انویسٹر بھاگ جاتا ہے۔ پھر بجلی اور گیس کے کنیکشن مہیا کرتے ہوئے حکومتیں بہت تنگ کرتی ہیں، رشوت دینی پڑتی ہے۔ ابھی بھی 30 سے 32 ادارے ایسے ہیں جو کسی بھی انڈسٹری کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہوتے ہیں۔ مثلا آپ نے اگر کوئی فیکٹری لگانی ہے تو آپ کو 30 سے 32 اداروں سے NOCs چاہیے، اور ہر ادارے میں آپ کو کچھ نہ کچھ دینے کے بعد یہ NOC ملتا ہے۔ تو جب تک ہم اپنا سسٹم ٹھیک نہیں کریں گے، قوانین ٹھیک نہیں کریں گے، ملک کے اندر انڈسٹریلائزیشن کا پروسیس تیز نہیں ہو سکے گا۔ ایک پروڈکٹ لگ گیا، ایک موٹر وے بن گئی، وہ تو سمجھ لیجئے ایک جزیرہ تھا، وہ کھڑا کر دیا گیا۔ لیکن جس بندے نے آ کر یہاں پر انڈسٹری لگانی ہے اگلے 30 40 50 سالوں کے لیے، کوئی ٹائر مینوفیکچرنگ پلانٹ ہے یا کوئی سٹیل مل ہے یا کچھ بھی، تو اسے تو اگلے 30 40 50 سال کی شیورٹی چاہیے۔ پھر آپ کا عدالتی نظام اوور برڈن ہے، لکوناس ہیں۔ ان تمام وجوہات کی وجہ سے بھی پاکستان میں انڈسٹری شفٹ نہیں ہو رہی۔ اب سی پیک 4 ڈائمینشن سے بڑھ کر کئی اور ڈائمینشنز میں پھیل چکا ہے۔ مثلا ریلوے کے اوپر کام ہو رہا ہے، جیسے ML1 منصوبہ، اس سے متعلق نیگوسیشن چل رہی ہیں۔ پھر واٹر ریسورسز، ڈیمز کے پروجیکٹ ہیں، ایجوکیشن، ہیلتھ، سوشل سیکٹر، کوسٹل ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹ ڈسکس کیے جا رہے ہیں۔ میڈیا اینڈ کلچر، IT، سائبر سیکیورٹی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، ان فیلڈ میں بھی سی پیک کو وسعت دینے کا کہا گیا ہے۔ لیکن یہ صرف تب ہی ممکن ہوگا جب ہم چائنیز انویسٹرز کے لیے، چائنیز وزٹرز کے لیے یہاں پر ماحول سازگار بنائیں گے۔ ہمارے بیوروکریٹ پیسے لیے بغیر فائلوں کو پہیے لگائیں گے۔ ملک کا نظام ایسا ہوگا کہ کوئی شخص چاہتے ہوئے بھی کسی پروڈکٹ کو روک نہیں پائے گا۔ اگر کوئی روکے گا تو عدالتی نظام ایسا ہوگا کہ اسے 2-4 مہینے میں ریلیف ملے گا، تو لوگ دھڑا دھڑ یہاں پر آئیں گے۔ کیوں؟ پاکستان کے پاس جو لوکیشن ہے وہ سب سے بہترین ہے، لیکن مسئلہ پھر وہی ہے، امن و امان کا، قوانین کے اطلاق کا نہ ہونا۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری اگلی آنے والی حکومت جو کہ ایک فیئر فری الیکشن کے ذریعے آئے گی، وہ پاکستان میں قوانین امپروو کرے گی، پاکستان کے اندر رول آف لا کو لے کے آئے گی، تبھی جا کر سی پیک کے اصل معنی ہم حاصل کر پائیں گے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ ہمیں امید ہے ہمیں آپ کو بہت ساری نئی اپڈیٹس دینے میں کامیاب ہوئے ہوں گے۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔